अस्सलाम वालेकुम। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक दहशतनाक कहानी। यूनिवर्सिटी से 1 माह की रुखसत लेकर मैं अपनी बीवी सायरा और बेटी मूना के हमरा शुमाली इलाका में अपने एक दोस्त आगा के पास सैर की गर्ज से चला आया था। आगा की रिहाइश नदी के किनारे बने हुए एक पुराने मकान में थी, जो दूर से एक शिकस्ता किला मालूम होता था। आगा गैर शादीशुदा था और अपने 2 नौकरों के साथ उस मकान में रहा करता था। हम लोगों ने पहुंचकर एक कमरा आबाद कर दिया था। आगा बहुत खुश था कि आर्जी तौर पर ही सही, बहरहाल कुछ तो उसकी तन्हाई दूर होगी। रात का खाना खाने के बाद हम आगा के कमरे में बैठे इधर उधर की बातें कर रहे थे कि अचानक उस रात के इसरार शुरू हो गए, जिसका तस्करा मैं करने वाला हूँ। रात की इब्तदा एक तूफान से हुई थी। तूफान की तेज़ी का अंदाज़ा लगाकर आगा ने उठकर कमरे की बैरूनी खिड़कियां बंद कर दी, लेकिन इसके बावजूद हमें ये महसूस होता रहा कि बाहर तूफान बढ़ता जा रहा है। इसी असना में तेज़ बारिश शुरू हो गई। बादलों की गरज और हवा का शोर कानों के पर्दे फाड़े जा रहा था। मेरी नन्ही सी बेटी मूना उन आवाज़ों से इतना डर गई कि वो सोफे से उठकर मेरी गोद में आ बैठी। मेरी बीवी खौफजदा नज़रों से मेरी तरफ देखने लगी। कोई 1 घंटे बाद तूफान रुका, बारिश कम हुई और हवा का शोर बंद हुआ, लेकिन इसके साथ अचानक मेरे कानों में एक अजीबोगरीब आवाज़ आई। एक बुलंद आवाज़, जैसे कोई शख्स जानकुनी के आलम में बुरी तरह करा रहा हो। आवाज़ में इतना दर्द और कर्ब था कि मैं चौंक सा गया। लेकिन अभी मैं आगा से कोई सवाल करने नहीं पाया था कि आगा ने खुद ही कहा, घबराओ नहीं, मकान के नज़दीक एक बहुत पुराना मसीही कब्रिस्तान है। ये आवाज़ अक्सर उसी तरफ से आया करती है। शुरू में इन आवाज़ों ने मुझे डराया था, लेकिन अब मैं इसका आदी हो चुका हूँ। आगा का जुमला ख़त्म होते ही ये आवाज़ बंद हो गई और माहौल पर एक भयानक खामोशी मुसल्लत हो गई। एक ऐसी खामोशी जिसने मेरी उलझन में और भी इजाफा कर दिया। ऐसी उलझन और घबराहट में मैंने उठकर कमरे की खिड़की खोल दी। बाहर अभी भी हल्की हल्की बारिश हो रही थी। मैंने खिड़की के नज़दीक खड़े होकर बाहर के माहौल का जायज़ा लेना चाहा। अचानक फ़िज़ा में एक नई किस्म की चीख बुलंद हुई और चीख के साथ यूं महसूस हुआ जैसे एक साथ कई औरतों ने बैन शुरू कर दी हों। मैंने लपक कर अपनी टॉर्च उठाई और दरवाजे की तरफ बढ़ा। आगा मेरा इरादा भांप गया। उसने मुझसे कहा, ज़की, इतनी रात में कब्रिस्तान की तरफ जाना मेरे नज़दीक हमाकत है। मैं तोहमात को नहीं मानता आगा। मैं इन आवाज़ों की हकीकत मालूम करके ही रहूँगा। जाहिर है कि आगा मुझे उस अंधेरी रात में कब्रिस्तान की तरफ तन्हा कैसे जाने देता, इसलिए वो भी मेरे साथ हो लिया। 15 मिनट के अंदर हम अंधेरे रास्ते को टॉर्च के ज़रिए रोशन करते हुए कब्रिस्तान के आहनी फाटक तक पहुँच गए। फाटक में ताला लगा हुआ था, इसलिए हम उसकी 3 फुट ऊंची दीवार फांद कर अंदर दाखिल हो गए। अंदर कब्रिस्तान की ज़मीन से हमारे पाँव लगे ही थे कि एक मर्तबा फिर वैसी ही आवाज़ हमारे कानों से टकराई, लेकिन इस मर्तबा आवाज़ हल्की थी, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई हल्के हल्के सिसकियाँ भर रहा हो। डरे बगैर मैं उस आवाज़ की तरफ बढ़ता रहा। मैं डरता भी क्यों? यूनिवर्सिटी का साइंस प्रोफेसर भला इन बातों का कैसे कायल हो सकता था? चंद लम्हों बाद हमें दायरे की शक्ल की एक मुंडेर सी दिखाई दी, जिसके अंदर ज़मीन के नीचे जाने वाली संगी सीढ़ियाँ मौजूद थीं। आगा, मेरा ख्याल है आवाज़ इस जगह से आ रही है। हाँ, मेरा भी यही ख्याल है। चलो आओ ज़की, नीचे चले। हम दोनों उन सीढ़ियों से नीचे उतरने लगे। तकरीबन 12 सीढ़ियों के बाद हमें लोहे का एक दरवाज़ा दिखाई दिया, जो मेरे धकेलते ही अंदर की जानिब खुल गया। मैंने अपनी टॉर्च की रोशनी अंदर फेंकी ताकि अंदर का जायज़ा ले सकूं। ये एक छोटा सा गुंबदनुमा तहखाना था, जिसके वसत में लोहे का एक बहुत बड़ा ताबूत पड़ा था। छत के कुंडे से एक बारीक सी जंजीर लटक रही थी, जिसके आखिरी सिरे पर एक डबिया बंधी थी। डबिया और ताबूत के दरमियान सिर्फ 1 फुट का फासला था। एक ही नज़र में मैंने ये अंदाज़ा कर लिया कि कमरे की दीवारें बोसीदा हो चुकी हैं और जगह जगह मकड़ी के बड़े बड़े जाले मौजूद हैं, जो इस बात का सबूत है कि यहाँ एक अरसे से कोई इंसान दाखिल नहीं हुआ। हम दोनों दबे पांव कमरे में दाखिल हो गए और ताबूत के नज़दीक पहुँच गए।
پھر جیسے ہمارے پیر سو من کے ہو گئے، کیونکہ ہم نے صاف طور پر محسوس کیا کہ کمرے میں کوئی نہیں دکھائی دینے والا انسان زور زور سے سانس لے رہا ہے۔ سانس کی یہ آواز بتدریج تیز ہوتی گئی، بالکل ایسی آواز تھی جیسے کوئی شخص لمبی دوڑ کے بعد ہانپنے لگے۔ پھر ایک چیخ گونجی، ایک دل دوز نسوانی چیخ، ایک ایسی چیخ جس نے ہمارے دلوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ چیخ کے ختم ہوتے ہی ہمیں گڑگڑاہٹ سنائی دی۔ اگلے ہی لمحے پتھر کی ایک بڑی سل چھت سے نکل کر ہمارے قدموں کے نزدیک آ گری، اتنی نزدیک کہ اگر میں آغا کو اپنی طرف گھسیٹ نہ لیتا تو یہ سل اس کا بھیجا نکال دیتی۔ ابھی ہم دونوں سنبھلنے بھی نہ پائے تھے کہ دوسرا پتھر گرا، تیسرا پتھر۔ ہم گھبرا کر دروازے کی طرف بھاگ کھڑے ہوئے، لیکن میری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب میں نے یہ دیکھا کہ جس دروازے کو ہم محض چند منٹ پہلے کھلا چھوڑ کر آئے تھے، نہ صرف یہ کہ بند ہے بلکہ اس طرح بند ہے جیسے کسی نے اس میں باہر سے کنڈی لگا کر تالا ڈال دیا ہو۔ صورتحال اتنی بھیانک تھی کہ ہمارے منہ سے چیخیں نکل گئیں۔ ہم اس زمین دوز کمرے میں قید ہو کر رہ گئے تھے۔ چند منٹ تک چھت سے اسی طرح پتھر گرتے رہے، پھر ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے پتھروں کی یہ بارش بند ہو گئی۔ یہ دیکھنے کے لیے کہ چھت کس جگہ سے ٹوٹی ہے، میں نے ٹارچ کی روشنی چھت پر پھینکی اور پھر میرا خون رگوں میں جم گیا۔ چھت میں نہ تو کوئی سوراخ تھا اور نہ ہی کوئی پتھر اب فرش پر موجود تھا۔ کمرے کے وسط میں تابوت اسی طرح موجود تھا، زنجیر اسی طرح لٹک رہی تھی اور آوازیں اسی طرح ہی آ رہی تھیں، لیکن اب ان آوازوں کو سن کر ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی نیند میں خراٹے لے رہا ہو۔ میری آنکھوں نے اب تک جو کچھ دیکھا اور کانوں نے جو کچھ سنا تھا، ذہن اسے ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے یہ سب میرا وہم ہو۔ اگر چھت سے واقعی پتھر گرے تھے تو آخر یہ پتھر گئے کہاں؟ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اس تابوت کا ڈھکن کھول کر دیکھنا چاہیے، لیکن ابھی میں نے اس آہنی تابوت کو صرف چھوا ہی تھا کہ کمرے میں دوبارہ ایک دل خراش نسوانی چیخ بلند ہوئی۔ میں گھبرا کر پیچھے ہٹ گیا۔ فوراً ہی کمرے میں کسی مرد کے کہکہے گونجے اور اس کے ساتھ ہی چھت سے لٹکی ہوئی زنجیر خود بخود ہلنے لگی اور اس میں بندھی ہوئی ٹپیا میرے سر سے ٹکرائی۔ میں نے جھپٹ کر اسے دبوچ لیا اور پوری قوت سے جھٹکا دے کر اسے زنجیر سے الگ کر دیا۔ مردانہ کہکہوں کی آواز اور بھی بھیانک ہو چکی تھی۔ آغا خوف کے مارے ایک مرتبہ پھر دروازے کی طرف لپکا اور اسے پیٹنے لگا، لیکن یہ سب ہماری دیوانگی ہی تھی، کیونکہ اس سینکڑوں سال پرانے قبرستان میں اس وقت کسی کے ہونے کا سوال ہی نہ تھا۔ کافی دیر تک ہم دونوں مدد کے لیے چیختے رہے اور پھر تھک کر دروازے سے ہی لگ کر کھڑے ہو گئے۔ چند منٹ بعد کہے دوبارہ مدھم سی کرا میں تبدیل ہو گئے اور جیسے پھر ہماری جان میں جان آئی، لیکن اس کے باوجود ہم تھر تھر کانپ رہے تھے۔ خوف سے ہمارا حلق خشک ہو چکا تھا، ہلکی آوازیں مسلسل آ رہی تھیں، کمرے میں یخ بستہ سی ٹھنڈک رچی تھی۔ آج بھی مجھے وہ رات یاد آتی ہے تو میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میں ایک سائنسدان ہوں، مافوق الفطرت طاقتوں پر یقین نہیں رکھتا، لیکن سچ کہتا ہوں کہ جو مناظر میں نے اس رات دیکھے انہیں میں اپنی زندگی کی کسی ساتھ میں بھی فراموش نہیں کر سکتا۔ میں نے دیکھا کہ رات کے 12 بجتے ہی اس زمین دوز کمرے میں ہلکی ہلکی زرد روشنی پھیلنے لگی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس روشنی نے ایک انسانی ہیولے کی شکل اختیار کر لی، جس کے سر پر قدیم زمانے کی ایک ٹوپی تھی۔ چند منٹ تک یہ ہیولا تابوت کے اوپر حرکت کرتا رہا۔ اچانک دوبارہ کہکہے بلند ہوئے۔ میں نے خوف زدہ ہو کر بغل میں کھڑے ہوئے آغا کی طرف دیکھا۔ اس کی حالت تو نیم مردہ کسی ہو چکی تھی، خوف سے اس کی پتلیاں پھیل چکی تھیں، چہرہ سپاٹ اور بے جان سا ہو چکا تھا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے اس کا جسم ڈھیلا ہوا اور وہ فرش پر گر پڑا۔ اس کے منہ سے جھاگ بہنے لگی۔ میں نے تابوت کی طرف دیکھا۔ روشنی کا وہ ہیولا اب تابوت سے اتر کر میری طرف بڑھ رہا تھا۔ خوفناک چیخیں بالکل میرے نزدیک ہو رہی تھیں۔ میں نے سنبھلنے کی بہت کوشش کی، لیکن جیسے میرے پیروں نے جواب دے دیا اور میں اوندھے منہ فرش پر گر پڑا۔ جب میری آنکھ کھلی تو صبح ہو چکی تھی۔ میں اس تہخانے کے فرش پر پڑا تھا، چاروں طرف ایک پراسرار خاموشی طاری تھی۔ آغا ابھی تک بے ہوش تھا۔ میں نے اسے جھنجھوڑا تو وہ آنکھیں ملتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ اچانک مجھے رات کے واقعات یاد آ گئے۔
دن کی اس مدھم سی روشنی میں مجھے رات والے سارے مناظر ایک خواب یا خیال کی طرح محسوس ہوئے۔ میں نے تابوت کو چھو کر دیکھا، اب اس میں سے کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ وہم، سراسر وہم۔ میں نے رات والے واقعات پر دل ہی دل میں تبصرہ کیا اور پھر تابوت کے کھڑے ہو کر اس کا ڈھکن اٹھا دیا۔ میری اس حرکت سے آغا اتنا خوفزدہ ہوا کہ ایک مرتبہ پھر اس کی حلق سے چیخ نکل گئی، لیکن اس بار وہ بلا وجہ چیخا تھا۔ تابوت میں پڑی ہوئی لاش کا پنجر بالکل خستہ ہو چکا تھا، صرف کھوپڑی اپنی اصلی حالت میں موجود تھی، جبکہ پسلیاں اور ہاتھ کی ہڈیاں راکھ بن چکی تھیں۔ میں نے ہنس کر تابوت بند کر دیا۔ میرا خیال ہے رات کو ہم نے کوئی خواب دیکھا تھا۔ بکواس کرتے ہو ذکی، بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ دونوں کو ایک ہی طرح کا خواب دکھائی دے؟ میں خاموش ہو گیا کیونکہ آغا کے سوال کا میرے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ اچانک میری نظریں آہنی دروازے کی طرف اٹھیں۔ دروازہ پاٹوں پاٹ کھلا ہوا تھا۔ تابوت پر آخری نظر ڈالتے ہوئے ہم دونوں تہہ خانے سے باہر نکل آئے۔ باہر سنہری دھوپ پھیل چکی تھی۔ دروازے کے قریب مقبرے کی دیوار پر ایک پتھر لگا تھا۔ سردار خاقان، جو اپنی زندگی میں اتنا بڑا بدکار اور اتنا خبیث تھا کہ گاؤں والوں نے دوسرے گاؤں کے سردار کی مدد لے کر اس کو اور اس کے پورے خاندان کو قتل کروایا اور مظلوم لوگوں کو اس کی خباثت سے نجات دلائی۔ یہ تحریر اس پتھر پر کندہ تھی جسے میں پڑھ کر بہت حیران ہوا۔ جب ہم واپس مکان پر پہنچے تو دن کے 9 بج چکے تھے۔ میری بیوی سائرہ دیوانوں کی طرح صحن میں پھر رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ میری طرف لپکی، لیکن دوسرے ہی لمحے اس کے منہ سے ایک بھیانک چیخ نکلی۔ کیا ہوا سائرہ؟ یہ آپ کے بالوں کو کیا ہوا ذکی؟ میں نے سر پر ہاتھ پھیرا۔ بال سر پر موجود تھے۔ آپ کے سب بال سفید ہو چکے ہیں۔ کیا کیا آپ نے راتوں رات؟ میں ڈر کر آغا کے کمرے میں داخل ہوا۔ قدامت آئینے کے سامنے پہنچتے ہی میں نے خود بھی دیکھ لیا کہ میرے سر کے تمام بال سفید ہو چکے تھے۔ میں نے آغا کی طرف دیکھا، اس کے سر کا تو ایک بال بھی سفید نہیں ہوا تھا۔ انتہائی حیرت کے عالم میں آغا میری طرف دیکھتا رہا، پھر بولا، ذکی تم نے تابوت کا ڈھکن کھول کر اچھا نہیں کیا۔ یقیناً رات کی تاریکی میں کراہنے والی روح اب تم سے انتقام لے گی، ورنہ یہ بالکل ناممکن ہے کہ تمہارے بال سفید ہو جاتے اور میرے نہ ہوتے۔ سائرہ نے مجھ سے بہت پوچھا کہ رات ہم دونوں کہاں رہے، لیکن میں نے اسے کوئی تفصیل نہیں بتائی کیونکہ میں بلا وجہ اسے ڈرانا نہیں چاہتا تھا۔ میں تو خود روح سے ڈر چکا تھا۔ میں خود نہیں چاہتا تھا کہ روح کا راز فاش ہو کر پھیلے اور واقعی مجھ سے انتقام لینے کے لیے اپنے تابوت سے باہر نکل آئے۔ میں بیان نہیں کر سکتا کہ صرف ایک رات کے اندر اپنے سیاہ بالوں کو سفید دیکھ کر میرے دل و دماغ کی کیا حالت تھی۔ ایک مرتبہ پھر فلم کی طرح کے مناظر میری نظروں کے سامنے گزر گئے۔ پھر آغا نے مجھے بہت روکا، لیکن میں دوپہر سے پہلے ہی لوٹ گیا۔ 6 دن کے بعد میں نے اپنی چھٹی خود ہی ختم کر دی۔ میں چاہتا تھا کہ یونیورسٹی جاؤں تاکہ مصروفیت میں اس رات کے واقعات میرے ذہن سے محو ہو جائیں۔ چنانچہ میں معمول کے مطابق لیکچر دینے یونیورسٹی جانے لگا۔ زندگی کے معمولات دوبارہ شروع ہو گئے اور 2 دن میں تابوت والے تہہ خانے کو میں بھولنے لگا۔ 8ویں دن شام کے وقت ہم اپنے مکان کے صحن میں چائے پی رہے تھے۔ اچانک میری 6 سالہ لڑکی مونا اٹھ کر بالائی کمرے کی طرف جانے لگی۔ پوچھنے پر اس نے کہا کہ میں اپنا ہوائی جہاز لینے جا رہی ہوں جو آپ نے مجھے سالگرہ پر لا کر دیا تھا۔ ہوائی جہاز لے کر مونا 15 منٹ بعد بھی واپس نہیں آئی۔ مجھے اور سائرہ کو بازار جانا تھا، اس لیے میں نے سائرہ سے کہا کہ اوپر جا کر مونا کو بلا لاؤ۔ وہ غالباً اپنے کھلونوں سے وہیں کھیلنے لگ گئی ہوگی۔ میرے کہنے پر سائرہ اوپر گئی اور چند لمحوں کے بعد وہ دیوانوں کی طرح سیڑھیوں سے اتر کر میرے پاس آئی اور خوفزدہ لہجے میں بولی، مونا اوپر نہیں ہے، میں نے پورا کمرہ دیکھ ڈالا ہے۔ اوپر صرف ایک ہی کمرہ تھا۔ سوال یہ تھا کہ مونا جب اس کمرے میں نہیں تھی تو وہ کہاں چلی گئی؟ کمرے کا صرف ایک ہی دروازہ تھا جو زینے میں کھلتا تھا اور ہمارے سامنے مونا اسی دروازے سے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ بالکل پاگلوں کی طرح میں بھی کمرے میں داخل ہوا، لیکن مونا وہاں ہوتی تو ملتی۔ کمرے کی تمام کھڑکیاں اندر سے بند تھیں، اس لیے یہ امکان بھی غلط تھا کہ وہ کھڑکی سے نیچے سڑک پر گر پڑی ہو۔ میں نے اور سائرہ نے مکان کا کونا کونا چھان مارا، مگر مونا کا کہیں پتہ نہ چلا، نہ مکان میں، نہ پڑوسیوں میں، نہ محلے میں۔ گھبرا کر پھر میں نے پولیس کو فون کر دیا۔ پولیس نے وائرلیس کے ذریعے پورے شہر میں مونا کا حلیہ نشر کر دیا۔ ہر طرف مونا کی تلاش شروع ہو گئی۔ میں نے مونا کی تمام تصویریں بھی پولیس کے حوالے کر دیں۔
सायरा रोती रही, वो ये कहती रही, हाय मेरी मूना, वो मेरे सामने उसी कमरे में गई थी और मैं सच कहती हूँ कि वो उस कमरे से बिल्कुल बाहर नहीं निकली। गमो दीवानगी के आलम में रात के 9 बज गए। अचानक फ़ोन की घंटी बजी। मैंने लपक कर फ़ोन उठाया। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, मैं इंस्पेक्टर अब्बास बोल रहा हूँ। मुझे इस शहर के मज़ाफ़ात से एक बच्ची की लाश मिली है। आप थाना नंबर 14 आ जाएं ताकि हम दोनों साथ चलकर उस लाश को देख लें। सायरा को मकान में रोता बिलखता छोड़कर मैं मोटरसाइकिल पर सवार होकर थाने पहुंचा और वहां से इंतहाई तेज़ रफ्तारी के साथ मज़ाफ़ाती पुलिस थाने पहुंच गया। थाने का इंचार्ज हमारा मुंतज़िर था। धड़कते हुए दिल के साथ मैं उस कमरे में दाखिल हुआ जहां एक स्ट्रेचर पर बच्ची की लाश कपड़े से ढकी हुई मौजूद थी। मैं लाश की तरफ बढ़ने ही वाला था कि थाना इंचार्ज ने मेरा शाना पकड़कर पूछा, मिस्टर ज़की, आपकी बच्ची कब खोई थी? आज शाम 5 बजे के करीब। तब तो आपको फिर बेकार ही जहमत हुई, क्योंकि ये बच्ची आपकी नहीं हो सकती। मेरा अंदाज़ा है इस बच्ची को मरे हुए कम से कम 8 दिन हो चुके हैं। यकीन जानिए, इसके खदोखाल पहचानने में नहीं आते। इसका गोश्त गल चुका है और चेहरे के नकूश बदल चुके हैं। थाना इंचार्ज का ये जुमला सुनकर मुझे आर्जी तसल्ली हुई, लेकिन कोशिश के बावजूद मैं लाश देखने के लिए अपना इरादा ना रोक सका। मैंने आगे बढ़कर लाश का कपड़ा हटाया और फिर जैसे मेरी आंखों के सामने तारीकी फैल गई। बेइख्तियार मेरे मुंह से निकला, मूना मेरी बच्ची, और मैं उसी जगह गिरकर बेहोश हो गया। आंख खुली तो मैं मकान के कमरे में लेटा हुआ था। एक डॉक्टर मेरे सरहाने और इंस्पेक्टर अब्बास मेरे बाईं तरफ खड़ा था। सायरा कहाँ है? मैंने उनसे पूछा। आपकी बेहोशी के बाद हमें आपकी बीवी को लाश की शनाख्त के लिए बुलाना पड़ा, क्योंकि हमें यकीन ही नहीं आ रहा था कि लाश आपकी बच्ची की हो सकती है। पोस्टमार्टम के मुताबिक वो लाश वाकई 8 रोज़ पुरानी थी, लेकिन हमारी हैरत की कोई इंतहा न रही जब आपकी बीवी ने भी लाश शनाख्त कर ली। बहरहाल इस वक्त वो अस्पताल में है और अब तक होश में नहीं आई। मैं जवाब देने की बजाय खामोश रहा और छत की तरफ घूरता रहा। मिस्टर ज़की, खुदा के लिए हमें बताइए कि ये क्या भेद है? हमारे ख्याल में 2 ही बातें मुमकिन हो सकती हैं। या तो आपने और आपकी बीवी ने शिद्दत गम की वजह से लाश की गलत शनाख्त की है, या फिर आपकी बच्ची 8 दिन पहले गुम हो चुकी थी और आपने किसी मसलहत की वजह से उसकी रिपोर्ट पुलिस में दर्ज नहीं कराई, क्योंकि हमें यकीन है कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट गलत नहीं हो सकती। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से ये भी मालूम हुआ है कि बच्ची की मौत दिल की हरकत बंद होने की वजह से हुई है और लाश पर किसी चोट या मारपीट का निशान मौजूद नहीं है। इंस्पेक्टर अब्बास, मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि वो लाश मूना की थी और मूना आज शाम को 5 बजे तक मेरी निगाहों के सामने मौजूद थी। 1 घंटे के अंदर अस्पताल से सायरा के बारे में खबर आ गई। वो मर चुकी थी। मूना के बाद सायरा का गम मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। मैं धाड़े मार मार कर रोने लगा। सिर्फ 16 घंटे में मेरा घर तबाह हो चुका था। मूना मेरे सामने बालाई कमरे में खिलौना लेने गई थी, लेकिन 4 घंटे बाद उसकी लाश हमारे घर से 8 मील दूर मिली, और वो भी इस हालत में कि डॉक्टरों की रिपोर्ट के मुताबिक उसको मरे हुए 8 दिन हो चुके थे। सायरा बेहोश हुई तो उसकी आंख फिर कयामत तक के लिए बंद हो गई। अगले हफ्ते तक मैं मकान में पड़ा रहा। बेशुमार तालिब इल्म, यूनिवर्सिटी प्रोफेसर, मेरे दोस्त और रिश्तेदार ताज़ियत के लिए आते रहे। सब ने मुझे समझाया, तसल्ली दी, लेकिन मैं दिन रात कब्रिस्तान की उस खौफनाक रात पर गौर करता रहा और मेरी उलझनें बढ़ती ही गईं। इस तरह 1 हफ्ता और गुजर गया। एक दिन शाम को ठीक 5 बजे जब मकान में मेरे अलावा कोई ना था, मैंने उसी बालाई कमरे में जहाँ से मूना गुम हुई थी शोर की आवाज़ सुनी। ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई पलंग घसीट रहा हो। मैं लपक कर सहन में आया और ऊपर जाने का फैसला कर ही रहा था, अचानक किसी ने बिस्तर लपेट कर बाहर फेंक दिया। मैं सीढ़ियों की तरफ भागा, लेकिन अभी मैंने पहली सीढ़ी पर कदम रखा था कि ऊपर से पलंग भी लड़खड़ा दिया गया, और फिर तो जैसे ऊपर से कमरे में रखी हुई चीज़ों की बारिश सी होने लगी। कपड़े, टेबल लैंप, मेज़, कुर्सियाँ, जूते, किताबें, खिलौने सब नीचे आकर बरसने लगे। मैं सहन में खड़ा आंखें फाड़ फाड़ कर बालाई कमरे के दरवाजे की तरफ देखता रहा। ऐसा मालूम होता था जैसे कोई गुस्से में पागल होकर हर चीज़ को तहस नहस कर देना चाहता था। थोड़ी देर बाद चीज़ों की बारिश बंद हो गई। फिर मैं बेतहाशा ऊपर भागा, लेकिन कमरे में दाखिल होते ही ठिठक कर रह गया। कमरा बिल्कुल खाली था, ना कोई आदमी, ना सामान, यहाँ तक कि दीवारों की तस्वीरें और खिड़कियों के पर्दे तक नोचे जा चुके थे। अचानक मेरी निगाह कमरे के फर्श पर पड़ी।
और फिर सर से पांव तक मेरे जिस्म में दहशत की एक तेज लहर दौड़ गई। फर्श पर जगह जगह ताज़ा खून फैला हुआ था और कमरे में वही कहकहे बुलंद हो रहे थे जो मैंने उस रात कब्रिस्तान के तहखाने में ताबूत के करीब सुने थे। मर्दाना कहकहे भी और नुस्वानी चीखें भी। सुबह के वक्त जब मिस्टर जकी का एक दोस्त उनसे मिलने के लिए उनके मकान पर आया तो वो ये देखकर हैरान रह गया कि मिस्टर जकी अपने पलंग पर मुर्दा पड़े थे और ये तहरीर जो सब आपने ऊपर सुनी है उनकी मेज़ पर मौजूद थी। पोस्टमार्टम से मालूम हुआ कि मिस्टर जकी के दिमाग की रग फट गई थी, जिसकी वजह से वो अचानक मर गए।